वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको क्लास 11 के लिए उर्दू का सबक नंबर 8 पढ़ाऊंगी। सबक का नाम है सर सैयद मरहूम और उर्दू लिटरेचर। इस चैप्टर के मुसन्निफ़ हैं शिबली नुमाली और ये चैप्टर शिबली नुमाली के ज़रिए लिखा गया एक मज़मून है। अब जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मज़मून से मुतालिक भी सवालात आपसे एग्ज़ाम में ज़रूर पूछे जाएंगे, तो सबसे पहले ये जानेंगे कि मज़मून किसे कहते हैं। देखो, मज़मून का मतलब क्या है। आप सभी बच्चे जानते होंगे कि मज़मून किसी भी टॉपिक के ऊपर लिखा जा सकता है, मगर इसमें हंसी मजाक की बातें शामिल नहीं होती है। इसका मकसद इस्लाह करना, इंफॉर्मेशन देना होता है। तो मैं आपको एक बार पढ़कर बता देती हूँ तो आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। उर्दू में मुख्तसर मज़मून की रिवायत को 19वीं सदी के दौरान बहुत तरक्की मिली। समझ में आया कि उर्दू लिटरेचर के अंदर मुख्तसर अफसानों को 19वीं सदी में बहुत ज़्यादा तरक्की मिली। मज़मून निगारी नस्र की बाज़ाब्ता सिन्फ नहीं थी। पहले मज़मून निगारी यानी कि मज़मून लिखना उर्दू लिटरेचर की कोई ख़ास किस्म नहीं थी, सिन्फ नहीं थी। बहुत से लिखने वालों ने किसी ख़याल, तजुर्बे, वारदात को मुरतब अंदाज में इस तरह पेश किया कि इससे खुद ब खुद एक शक्ल बन गई और मज़मून कहलाई जाने लगी। यानी कि बहुत से लिखने वालों ने किसी भी इम्पोर्टेंट टॉपिक को कुछ इस तरह से लिखा कि वो खुद ब खुद मज़मून की शक्ल बन गई और मज़मून कही जाने लगी। सर सैयद और उनके मासरीन यानी कि उनके हमसाथी साथ बैठने वालों ने मज़मून निगारी को समाजी इस्लाह यानी कि समाज सुधार के एक वसीले के तौर पर इस्तेमाल किया। समाजी मौज़ूआत के अलावा मज़मून किन किन टॉपिक्स पर लिखे गए? इल्मी, अदबी, फ़लसफ़ियाना, तहज़ीबी, माशराती मौज़ूआत पर बहुत से मज़मून लिखे गए, जिसे पढ़कर लोगों को मॉरल एजुकेशन हासिल हो और उनको समाजी इस्लाह मिले। हाली, शिबली, मोहम्मद हुसैन आज़ाद, नज़ीर अहमद, मीर नासिर अली, नियाज़ फ़तेहपुरी, रशीद अहमद सिद्दीकी, मेहदी उफ़ादी, सज्जाद अंसारी, ख्वाजा हुसैन निज़ामी, मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बैग, महफूज़ अली बदायूनी, अबुल कलाम आज़ाद और ख्वाजा ग़ुलाम सैयदन वग़ैरह उर्दू के अहम अफ़साना निगारों यानी कि उर्दू के अहम मज़मून निगारों यानी कि मज़मून लिखने वालों के नाम है। मुख्तसर मज़मून की एक शक्ल इंशाइया भी है। इंशाइया में आम तौर पर तंज़ो मिज़ाह को शामिल किया जाता है और खुशमिज़ाजी का रंग होता है, पर मज़मून के अंदर तंज़ो मिज़ाह को शामिल नहीं किया जाता है। इंशाइया निगार अक्सर अपने हवाले से या अक्सर अपने ही बारे में बातें करता है। अच्छे इंशाइयों में तख्लीक़ात का अंसर नुमाया होता है। तो यहाँ से मैंने आपको मज़मून से मुतालिक पढ़कर बता दिया है। अगर एग्ज़ाम में कोई भी सवाल आएगा तो आप उसे अपने लफ्ज़ों में बनाकर लिख सकते हैं। अब बच्चों, मुसन्निफ़ के बारे में पढ़ते हैं। शिबली नुमाली की पैदाइश 1857 में हुई और इनका विसाल यानी कि इंतकाल 1914 में हुआ। शिबली आज़मगढ़ में पैदा हुए। इन्होंने इब्तिदाई तालीम वतन से हासिल की और मौलाना फ़ारिक चरियाकोटी और उस ज़माने के दूसरे मुमताज़ अहले इल्म से फैज़ हासिल किया। इन्होंने किस से इल्म हासिल किया? मौलाना फ़ारूक चरियाकोटी और उसके ज़माने के बहुत मशहूर लोगों से इल्म हासिल किया। 1884 में शिबली अलीगढ़ आए। यहाँ उन्हें तदरीस के साथ साथ पढ़ने लिखने का भी मौका मिला। सर सैयद के साथ रहने और काम करने की बाइस शिबली के ज़हन और इल्म ने बहुत तरक्की की। यानी कि सर सैयद के साथ रहकर इनके इल्म में इजाफ़ा हुआ और वो मुसलमानों की कौमी ज़िंदगी के अहम मसाइल से रूबरू हुए। उन्होंने रोम और शाम और मिस्र मुल्क का सफ़र किया। कुछ रोज़ हैदराबाद के दारुल तर्जुमा में भी काम किया। फिर लखनऊ में नदोतुल उलमा से वाबस्ता रहे। आखिरी उम्र में अपने आबाई वतन यानी कि आज़मगढ़ वापस चले गए। यहाँ उन्होंने दारुल मुसन्निफ़ीन कायम किया, जो शिबली एकेडमी के नाम से भी मशहूर है। शिबली ने उर्दू नस्र व नज़म के मुख्तलिफ़ शोबों में बहुत वकी खिदमात अंजाम दी, यानी कि बहुत बड़ी खिदमातें अंजाम दी। शिबली ने उर्दू नस्र व नज़म के अंदर तारीख़, फ़लसफ़ा, मजहबियात और मुख्तलिफ़ दीनवी पर उनको बहुत मजबूत गिरफ्त हासिल थी। बहुत अच्छी नॉलेज थी उनकी इन सभी टॉपिक्स पर और वो उर्दू और फ़ारसी के बहुत अच्छे शायर भी थे। फ़ारसी ज़बान व अदब की मशहूर तारीख़
شیر العجم ان کا ایک مشہور کارنامہ ہے۔ اردو سوانح اور سیرت نگاری میں بھی شبلی نے اہم خدماتیں انجام دیں۔ اس میدان میں ان کی کتابیں سیرت النبی جلد اول، سوانح مولانا روم الغزالی الفاروق اور النعمان بہت مشہور ہیں۔ سوانح اور تاریخ کے علاوہ تنقید کے میدان میں بھی شبلی نے بعض نئے کام کیے، مثلاً موازنہ انیس، انیس و دبیر اردو میں پہلی کتاب ہے جس میں اردو شاعری کا تقبیلی مطالعہ کیا گیا ہے۔ یہ شبلی کی تنقیدی شعور کی ترجمان ہے۔ شبلی کا اسلوب یعنی کہ لکھنے کا ڈھنگ بہت بڑا ہے، عالمانہ ہے اور بہت دلکش ہے اور لوگوں کو اٹریکٹ کرنے والا ہے، مؤثر ہے۔ ان کی نثر میں شگفتگی یعنی کہ مٹھاس اور خاص صلاحیت کا عنصر پایا جاتا ہے۔ تو بچوں، آپ اس چیپٹر کے اندر سر سید کے بارے میں جو انہوں نے اپنی خدمات اردو زبان کے لیے کی اور قوم کی اصلاح کے لیے انہوں نے کیا کیا کام کیے، یہ سبھی باتیں آپ اس چیپٹر کے اندر پڑھو گے۔ پر بچوں، ایگزام کے اندر کچھ الفاظ معنی بھی آپ سے پوچھے جائیں گے، اس لیے الفاظ معنوں کا بھی جاننا نہایت ضروری ہے۔ تو ریفارمیشن کہتے ہیں اصلاح کو یعنی کہ سدھار کو، لٹریچر کہتے ہیں ادب کو، وسعت کہتے ہیں پھیلاؤ کو، جمعیت یعنی کہ مکمل، آثار کہتے ہیں نشانیاں، ممتیانہ یعنی کہ دعویٰ کرتے ہوئے، فیض پذیری یعنی کہ فیض قبول کرنا، اقتضا یعنی کہ تقاضا، مقصود یعنی کہ تفصیلی، ابا کرنا یعنی کہ بچنا، دل دادا یعنی کہ شوقین، مقاطبات یعنی کہ خطوط، بے کسی یعنی کہ مجبوری، مجدد یعنی کہ نئے راستہ دکھانے والا، تمدنی یعنی کہ تہذیبی، مستفید یعنی کہ فائدہ اٹھانا، آرٹیکل کہتے ہیں مضمون کو، اسٹائل کہتے ہیں انداز کو یا طریقے کو، قلم انداز کرنا یعنی کہ چھوڑ دینا، نثار یعنی کہ نثر لکھنے والا، بزم کہتے ہیں محفل کو، رزم کہتے ہیں جنگ کو، جستہ یعنی کہ تھوڑا تھوڑا، قالب یعنی کہ جسم، مساعدت یعنی کہ ساتھ دینا، خصلت یعنی کہ مزاج، تقویت یعنی کہ قوت، دل آویزی یعنی کہ دل لبھانا، پالیٹکس یعنی کہ سیاست، اورینٹل یعنی کہ دیسی، مقبوضہ یعنی کہ قبضہ کی ہوئی۔ اب میں آپ کو اس سبق کا خلاصہ پڑھ کر بتاتی ہوں کہ اس چیپٹر میں کیا کیا باتیں بیان کی گئی ہیں۔ سر سید مرحوم اور اردو لٹریچر شبلی نمالی کا ایک مشہور مضمون ہے۔ سمجھ میں آیا؟ سر سید مرحوم اور اردو لٹریچر شبلی نمالی کا ایک مشہور مضمون ہے۔ اس مضمون میں شبلی نے سر سید کی علمی و ادبی خدمات پر روشنی ڈالی ہے کہ انہوں نے کس طرح سے اردو سماج کو مسلمانوں کی کس طرح سے اصلاح کی ہے، خدمت کی ہے۔ وہ لکھتے ہیں کہ سر سید کے جس قدر کارنامے ہیں ان میں ہر جگہ فارمیشن، اصلاح یعنی کہ سدھار کا پہلو ہر جگہ نظر آتا ہے تاکہ قوم کی ترقی ہو، لیکن اردو لٹریچر سر سید کی بدولت اس قابل ہوا ہے کہ عشق اور عاشقی کے دائرے سے نکل کر ملک کی سیاسی، تاریخی اور ہر قسم کے مضامین اس زور اور جمعیت اور سادگی کے ساتھ ادا کیے گئے ہیں کہ خود اس کے استاد یعنی فارسی زبان کو آج تک یہ بات نصیب نہیں ہوئی، یعنی کہ سر سید کی بدولت ہی اردو لٹریچر کے اندر پہلے عشقیہ مضامین زیادہ لکھے جاتے تھے، پر ان کی بدولت ہی سیاسی، سماجی اور معاشرتی مضامین بھی اردو لٹریچر کے اندر لکھے جانے لگے، یہاں تک کہ فارسی جو کہ اردو لٹریچر کے اندر پہلے بڑا مانا جاتا تھا، فارسی میں بھی پہلے ایسے ٹاپکس نہیں لکھے گئے تھے جو کہ سر سید کی بنا پر اردو لٹریچر کے اندر لکھے گئے۔ آگے ہے سر سید جس سوسائٹی کے ممبر تھے اس کے بڑے ارکان یعنی کہ ممبر مفتی صدر الدین خاں آزردہ، مرزا غالب اور مولانا صہبائی تھے۔ ان سے متاثر ہو کر سر سید نے تصنیف و تالیف، لکھنے و پڑھنے کا مشغلہ اور علم اختیار کیا۔ اس دور کے رواج کے مطابق انہوں نے شاعری بھی کی اور آہی تخلص اختیار کیا، یعنی کہ آہی تخلص کا مطلب ہے کہ لکھنے کے لیے کوئی مشہور نام رکھ لینا،
لیکن ان کو شاعری سے مناسبت نہ ہوئی، یعنی کہ ان کا شاعری میں اتنا نام نہ ہوا۔ 1847 میں ایک مبسوط کتاب آثار السنادید لکھی، لیکن اس میں بیدل اور ظہوری کا رنگ نظر آتا ہے۔ اگرچہ سر سید کے سامنے اردو نثر کے بعض عمدہ نمونے تھے، خصوصاً میر امن کی کتاب باغ و بہار یعنی قصہ چار درویش تھی۔ بعد میں 1850 میں غالب نے آسان نثر کے اندر خط لکھنے شروع کیے، اور اس زمانے میں ہندوستان کے ہر حصے سے کثرت سے اردو اخبارات جاری ہوئے۔ 1287 میں سر سید نے قوم کی اصلاح کے لیے تہذیب الاخلاق رسالہ جاری کیا اور اردو انشا پردازی کو اس رتبے پر پہنچا دیا جس کے آگے اب ایک قدم پڑنا ممکن نہیں تھا۔ سر سید نے خود ایک مضمون میں لکھا، جہاں تک ہم سے ہو سکا ہم نے اردو زبان کے علم و ادب کی ترقی میں اپنے ناچیز پرچوں کے ذریعے سے کوشش کی۔ مضمون کے ادا کا ایک سیدھا اور صاف طریقہ انہوں نے اختیار کیا۔ رنگین عبادت سے جو تشبیہات اور استعارات خیالی سے بھری ہوئی تھی اور دل پر اس کا کچھ اثر نہیں ہوتا تھا، پرہیز کیا، یعنی کہ انہوں نے رنگین عبارتوں سے، تشبیہات اور استعارات سے خالی بھری ہوئی لیکھوں کو لکھنا ضروری نہیں سمجھا تھا جو کہ دل کو نہیں چھوتی تھی۔ انہوں نے ایسے لیکھ لکھے تھے جو کہ سماج سدھار تھے، لوگوں کو اصلاح ملتی تھی، اس سے راستہ دکھتا تھا، نئی راہ نکلتی تھی لوگوں کے لیے۔ سر سید نے اخلاق، معاشرت، پالیٹکس، مناظر قدرت وغیرہ سبھی ٹاپکس پر لکھا، اور جو کچھ لکھا لاجواب لکھا۔ شبلی نے اپنے مضمون میں سر سید کے بعض مضامین کے اقتباس پیش کر کے یہ ظاہر کیا ہے کہ سر سید نے انشا پردازی کے جو طریقے ایجاد کیے ان میں سے ایک یہ تھا کہ بہت سے اعلیٰ درجے کے انگریزی مضامین کو اردو زبان کا قلب پہنایا، یعنی کہ انہوں نے بہت سے ایسے ٹاپکس لیے تھے جو کہ انگریزی ٹاپکس تھے، مگر ان کو انہوں نے اردو کے اندر ترجمہ کیا، لیکن ترجمے کے ذریعے نہیں بلکہ اس طرح کی انگریزی کے خیالات اردو میں اور اردو کی خصوصیت سے نقل کیے۔ سر سید کی انشا پردازی کی بڑائی کی اس موقع پر معلوم ہوتا ہے کہ جب وہ کسی اعلیٰ مسئلے پر بحث کرتے ہیں، اردو میں علمی مسئلے کو لکھنا چاہتے ہیں تو الفاظ ساتھ نہیں دیتے، لیکن سر سید نے مشکل سے مشکل مسائل کو اس وضاحت اور صفائی اور اتنے آرام سے دل آویزی سے ادا کیا کہ پڑھنے والا جانتا ہے کہ وہ کوئی دلچسپ قصہ پڑھ رہا ہے، یعنی کہ اس طرح سے لکھا کہ لوگوں کے اندر کیوریوسٹی پڑی رہی پڑھنے کی۔ شبلی نے سر سید کے انتقال کے بعد یہ مضمون کالج سر سید کا قائم کردہ ماڈرن اینگلو اورینٹل کالج علی گڑھ کی خواہش پر لکھا تھا۔ سمجھ میں آیا کہ شبلی نے یہ جو چیپٹر ہے، یہ جو مضمون ہے سر سید کے انتقال کے بعد کالج جو کہ سر سید کے ذریعے قائم کیا کردہ ہے، ماڈرن اینگلو اورینٹل کالج علی گڑھ کی خواہش پر لکھا تھا۔ اب اس چیپٹر کے کچھ ریپیٹڈ کوشچن آنسر ہیں جو کہ ایگزام میں آپ سے پوچھے جا سکتے ہیں۔ سر سید کے کارناموں میں کیا بات ہر جگہ نظر آتی ہے؟ سر سید نے جتنے بھی کام کیے یا ان کے جس قدر کارنامے ہیں ان سب میں فارمیشن یعنی کہ اصلاح کا پہلو نظر آتا ہے۔ سر سید نے تمام کام ملک و ملت کی اصلاح کے لیے کیے، خواہ وہ علمی کام ہو یا ادبی کام ہو یا تعلیمی یا معاشرتی کام ہو۔ اگلا سوال ہے، سر سید کی بدولت اردو کس طرح عشق و عاشقی کے دائرے سے باہر نکلی؟ جواب ہوگا، سر سید سے پہلے اردو نثر و نظم میں عشق و عاشقی کے مضامین ہی لکھے جاتے تھے، خواہ وہ غزلیں ہوں یا مثنویاں، داستان ہوں یا قصے۔ اس طرح اردو ایک مخصوص دائرے میں محدود ہو گئی تھی، لیکن سر سید نے اس کا دائرہ وسیع کیا یعنی کہ بڑھا دیا۔ انہوں نے اس کے اندر کون سے ٹاپکس شامل کیے؟ ملکی، سیاسی، اخلاقی، تاریخی، معاشرتی، ہر قسم کے مضامینوں میں وسعت و جمعیت اور سادگی و صفائی کے ساتھ بیان کیے۔ اس طرح اردو عشق و عاشقی کے دائرے سے باہر نکلی۔ اگلا سوال ہے، ملک میں آج بڑے بڑے انشا پرداز موجود ہیں جو اپنے اپنے مخصوص دائرہ مضمون کے حکمراں ہیں، تو اس جملے کا مطلب بتانا ہے۔ شبلی نے عہد سر سید یعنی سر سید کے زمانے اور اس کے بعد بعض انشا پردازوں کی طرف اشارہ کیا ہے جو کسی ایک موضوع یا مضمون میں لکھنے میں ماہر تھے۔ کوئی اخلاقی مضامین لکھتا تھا، کوئی سوانح، کوئی تاریخی اور کوئی اصلاحی مضامین لکھنے پر قدرت رکھتا تھا۔ شبلی نے اس بات کو دائرہ مضمون کا حکمراں کہا ہے، یعنی کہ شبلی کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ زیادہ تر جو
लेखक थे, उर्दू के मुसन्निफ थे, वो किसी ख़ास मखसूस टॉपिक पर ही लिखते थे। सर सैयद ने किन लोगों से फैज़ उठाया, फ़ायदा उठाया यानी कि इल्म हासिल किया? सर सैयद से उनके मासरीन और रफ़ाक़ा ने फैज़ उठाया। सर सैयद से किन लोगों ने फ़ायदा उठाया? ठीक, तो सर सैयद से उनके मासरीन यानी कि साथ रहने वाले रफ़ाक़ा ने फैज़ उठाया, जिनमें हाली, नज़ीर अहमद, ज़ाकुल्ला, मोहसिनुल मुल्क, चिराग अली और ख़ुद शिबली नुमाली शामिल हैं। सर सैयद ने अंग्रेज़ी मज़ामीन को यानी कि अंग्रेज़ी टॉपिक्स को किस तरह उर्दू ज़बान का कलब पहनाया? तो जवाब होगा, सर सैयद ने अंग्रेज़ी ज़बान के मज़ामीन तर्जुमा नहीं किए, बल्कि इन मज़ामीन के लिए ख़यालात को उर्दू ज़बान का कलब पहनाया और उर्दू की खसूसियत के साथ ये ख़यालात अदा किए। सर सैयद ने अंग्रेज़ी के किन मौजू निगारों के मज़ामीन उर्दू में लिखे हैं? तो अंग्रेज़ी में एडिसन और स्टेल बड़े मज़मून निगार गुज़रे हैं। सर सैयद ने इनके मुतद यानी कि बहुत सारे मज़ामीन को अपनी ज़बान में अदा किया है। मज़ामीन कहते हैं मज़मून की जमा को। सर सैयद के ज़माने में उर्दू ज़बान क्यों इल्मी ज़बान नहीं थी? तो जवाब होगा, सर सैयद के ज़माने में उर्दू ज़बान इसलिए इल्मी ज़बान नहीं थी कि इसमें इल्मी सलाहियत, इल्मी अल्फाज, इल्मी तलमीहात बहुत कम थी और इस वक्त तक इल्मी ज़बान की हैसियत से काम में नहीं लाई गई थी। सर सैयद ने मुश्किल से मुश्किल मसाइल को किस तरह अदा किया? तो जवाब होगा, सर सैयद ने मुश्किल से मुश्किल मसाइल को इस वजाहत, सफाई और दिल आवेज़ी से अदा किया कि पढ़ने वाला जानता है कि वे कोई दिलचस्प किस्सा पढ़ रहा है, यानी कि कोई अच्छी चीज़ पढ़ रहा है जिसमें उसका इंटरेस्ट एंड तक बना रहा। टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन आंसर हैं। शिबली ने सर सैयद के 1857 में लिखी जिस किताब का जिक्र किया है उसका नाम और मौजू लिखिए। सर सैयद ने 1857 में एक किताब लिखी जो असारुल सनादीद के नाम से मशहूर है। इस किताब में दिल्ली की तारीख़ी इमारतों, यादगारों, दिल्ली के बाज़ अहम अदबियों और शायरों के हालात भी तहकीक से लिखे गए हैं, यानी कि अच्छी तरह छानबीन के बाद लिखे गए हैं। सर सैयद की इंशा पुरदाजी का क्या कमाल बताया गया है? सर सैयद की इंशा पुरदाजी का सबसे बड़ा कमाल ये है कि ये इतने ज़्यादा इंटेलिजेंट थे, दानिशमंद थे कि हर किस्म के मुख्तलिफ मज़ामीन पर कुछ ना कुछ बल्कि बहुत कुछ लिखा और इस दर्जे उस टॉपिक को पहुंचा दिया कि उससे बढ़ के करना कभी मुमकिन ना हो सका। अंग्रेज़ी मज़ामीन को उर्दू में लिखने के लिए सर सैयद ने क्या तरीका इख्तियार किया? सर सैयद ने बहुत से आला दर्जे के अंग्रेज़ी मज़ामीन को उर्दू का कलबा पहनाया, लेकिन तर्जुमे के ज़रिए से नहीं, बल्कि अंग्रेज़ी मज़ामीन के ख़यालात उर्दू में और उर्दू की खसूसियत के साथ अदा किए। समझ में आया कि अंग्रेज़ी मज़ामीन के जो ख़यालात थे वो उर्दू के अंदर और उर्दू की खसूसियत के साथ अदा किए। हाली की मकबूजा सरज़मीन से क्या मुराद है? हाली की मकबूजा सरज़मीन से मुराद है कि सर सैयद की हयात व खिदमात पर मुबनी किताब हयात जावेद है। इस किताब में हाली ने सर सैयद से मुताल्लिक तमाम अहम हालत व वाक़यात को एक जगह इकट्ठा करके एक ज़ख़ीम किताब लिखी है। अब जो भी शख्स सर सैयद पर कुछ लिखेगा वो इस किताब से ज़रूर इस्तेफ़ादा यानी कि इस किताब को ज़रूर पढ़ेगा, फ़ायदा उठाएगा। मकबूजा सरज़मीन से मुराद ज़मीन का वो हिस्सा या टुकड़ा है जो किसी शख्स की मलकियत हो और मलकियत में कोई दूसरा शरीक ना हो, यानी कि प्रॉपर्टी हो। चूँकि हाली सर सैयद के बहुत करीबी साथी थे, इसलिए उन पर मज़मून लिखने का हक़ उन्हीं का है। तो बच्चों, ये चैप्टर पूरी तरह कंप्लीट हो गया है। अगर आपको अच्छे से समझ में आया हो तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना।